भारत की आलमी कवानीन की भी खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी। भारत से वतन वापसी पर पाकिस्तानी हाई कमीशन के अमले को हिरासानी का सामना। पाकिस्तानी हाई कमीशन अमला अटारी बॉर्डर पहुंचा तो भारतीय अमले ने पासपोर्ट ले लिया। भारतीय फौज और पुलिस की मौजूदगी में भारतीय मीडिया के नुमाइंदे पाकिस्तानी सिफारती एहलकारों से बदतमीजी करते रहे। पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय क्वाडकॉप्टर को मार गिराया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक फिजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करके भारतीय क्वाडकॉप्टर से जासूसी की कोशिश की गई। भिम्बर के मुनावर सेक्टर में दुश्मन ने क्वाडकॉप्टर से जासूसी की कोशिश की। वाकया पाक फौज की मुस्तादी पेशा वराना महारत दिफाई तैयारी का सबूत है। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारहियत का फौरी जवाब देने के लिए हर दम तैयार है। भारत पर खौफ तारी, सच छुपाने के लिए ओछे हथकंडे। पाकिस्तानी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स अकाउंट भारत ने ब्लॉक कर दिया। गुज़िश्ता रोज भारत ने यूट्यूब पर ARY न्यूज समेत 16 पाकिस्तानी चैनल्स की नशरियात ब्लॉक कर दी थी। मोदी सरकार ने भारतीय मीडिया को पाकिस्तानी तज्जियाकारों और सहाफ़ियों को भी शो में मदऊ करने से रोक दिया। पाकिस्तानी अवाम ने मुतालिबा किया है पाकिस्तान में भारत के यूट्यूब चैनल्स को भी ब्लॉक किया जाए। जामिया कराची को पानी फराहम करने वाली 84 इंच फुटर की लाइन में शगाफ। जामिया कराची स्टाफ कॉलोनी ज़ेरे आब आ गई। वाटर कॉरपोरेशन का कहना है कि पानी का बहाव बहुत ज़्यादा होने की वजह से निकासी के अमल में 5 से 6 घंटे लगेंगे। बानी PTI से वकला और फैमिली की मुलाकात का दिन। बैरिस्टर गौहर समेत 6 वकला की फहरिस्त अडियाला जेल हुकाम को भेज दी गई। बानी PTI की बहनें भी मुलाकात के लिए अडियाला जेल जाएंगी। फहरिस्त इंतजार पंचोता की जानिब से भेजी गई। इस्लामाबाद से आज़मीन हज को लेकर पहली हज परवाज मदीना मुनव्वरा पहुंच गई। PIA की परवाज में 393 आज़मीन सवार थे। हज फ्लाइट ऑपरेशन 31 मई तक जारी रहेगा। पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय क्वाडकॉप्टर को मार गिराया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक फिजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करके भारतीय क्वाडकॉप्टर से जासूसी की कोशिश की गई। भिम्बर के मुनावर सेक्टर में दुश्मन ने क्वाडकॉप्टर से जासूसी की कोशिश की। वाकया पाक फौज की मुस्तादी पेशा वराना महारत दिफाई तैयारी का सबूत है। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारियत का फौरी जवाब देने के लिए हर दम तैयार है। भारत की इश्तियाल अंगेजी से पाकिस्तान ने दोस्त ममालिक को आगाह कर दिया। पहलगाम वाक़ये पर भारत की गैर जिम्मेदाराना इक़दामात के बाद वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की मुख्तलिफ ममालिक के हम मनसब से फ़ोन पर गुफ्तगू। इसहाक़ डार ने अमाराती हम मनसब को भारतीय इल्ज़ामात, इश्तियाल अंगेज़ बयानात और एक तरफ़ा इक़दामात पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ से आगाह किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक UAE के वज़ीर ख़ारजा ने इलाकाई इस्तेहकाम, तहम्मुल और पुरअमन हल पर जोर दिया। इसहाक़ डार ने कतर के वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से भी फ़ोन पर बात की। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर ब्रीफिंग दी। पाक भारत सूरत हाल पर तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने कहा दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में जल्द अज जल्द कमी देखना चाहते हैं। कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान और भारत के लिए काबिल कबूल किसी भी इकदाम की हिमायत करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का बयान। कहा हर उस इकदाम की हिमायत करेंगे जिससे पाक भारत तनाव में कमी और बातचीत दोबारा शुरू हो। मुश्किल तरीन मसाइल भी मानी खेज और मस्बत बातचीत से हल किए जा सकते हैं। कशीदगी को रोकने के लिए दोनों ममालिक इंतहाई तहामुल से काम लें। भारत ने दरअंदाजी की तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने खबरदार कर दिया। कहा फिजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी या कोई ज़मीनी कार्रवाई हुई तो हम हाई अलर्ट और बिल्कुल तैयार हैं।
اس بات کا امکان ہے کہ بھارت پاکستان میں دراندازی کی کوشش کرے گا۔ پہلگام واقعے سے پاکستان کا کوئی تعلق نہیں، معصوم جانوں کا نقصان ہوا اور اس واقعے کے بعد بھارتی فورسز نے وادی میں دہشت گردی کی مہم شروع کر رکھی ہے۔ بے گناہ لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، جعلی مقابلوں میں شہید کیا جا رہا ہے۔ مقبوضہ علاقے میں آج دہشت گردی کا راج ہے۔ بھارت آگ سے کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے، پاکستان کسی بھی مہم جوئی کا پوری قوت سے جواب دے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات میں گفتگو۔ محسن نقوی نے مولانا کو بھارت کے یک طرفہ اقدامات پر پاکستان کے فیصلوں پر اعتماد میں لیا، قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں سے بھی آگاہ کیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، مودی مسلمان دشمن ہے، اسلام اور مسلمانوں کے مقابلے میں جہاں کوئی محاذ ملے گا مودی وہاں کھڑا ہوگا۔ Pakistan reiterates its call on the international community, in particular the UN Security Council, to oblige India to halt its state terrorism and criminal oppression of the people of Jammu and Kashmir and to implement the UN Security Council resolutions. اقوام متحدہ میں پاکستانی کاؤنسلر جواد اجمل کا بھارتی مندوب کے بے بنیاد الزامات پر کرارا جواب۔ کہا، مقبوضہ جموں و کشمیر کے عوام کو بدترین ریاستی دہشت گردی کا سامنا ہے۔ بھارتی مندوب نے مقبوضہ کشمیر میں ریاستی مظالم کے حقائق چھپانے کی کوشش کی۔ کوئی بھی بیان مقبوضہ کشمیر میں جاری ریاستی ظلم کو چھپا نہیں سکتا۔ پاکستان کو علاقائی حریف کی سرپرستی میں دہشت گردی کا سامنا ہے۔ پہلگام فالس فلیگ، بھارتی وزیر اعظم آفس کی پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں کو بھارتی چینلز پر مدعو کرنے پر پابندی کی ہدایت۔ آر ٹی نیوز کے مطابق مودی نے بھارتی میڈیا کو پاکستانی تجزیہ کاروں اور صحافیوں کو مدعو کرنے سے روک دیا۔ بھارتی میڈیا کو پاکستانی اپوزیشن پارٹیز کے لیڈرز کو شو میں بلانے کا کہا گیا ہے۔ گزشتہ روز احمد حسن عربی نے ارنب گوسوامی کے شو میں تلخ حقائق بیان کیے تھے۔ بھارتی جھوٹا پروپیگنڈا اور منفی مہم بے نقاب ہونے پر مودی حکومت بوکھلاہٹ کا شکار۔ مودی سرکار نے پاکستان کے معتبر ترین نیوز چینل ARY نیوز کو بھارت میں بلاک کر دیا۔ ARY نیوز نے حقائق دکھا کر پہلگام واقعے کے جھوٹ کا پردہ چاک کیا تو بھارت تل ملا اٹھا۔ مودی سرکار نے بھارت میں ARY نیوز سمیت 16 پاکستانی YouTube چینلز کو بلاک کر دیا۔ جیسے کو تیسا پاکستان میں بھی بھارت کے YouTube چینلز کو بلاک کیا جائے، عوام کا مطالبہ۔ بھارتی قابض فوج نے مقبوضہ کشمیر کے ضلع کپواڑہ میں سماجی کارکن کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کا کہنا ہے قابض فورسز نے 43 سال کے غلام رسول کے گھر پر دھاوا بولا، توڑ پھوڑ اور فائرنگ کی۔ قابض فورسز نے سری نگر میں 36 مقامات کا محاصرہ کر رکھا ہے، خواتین اور بچوں کو ہراساں، کئی گھر بھی مسمار کر دیے۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 9 مئی کو ہوگا۔ اجلاس کے ایجنڈے میں پاکستان کا نام شامل۔ IMF بورڈ پاکستان کے لیے 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی منظوری دے گا۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ نے جولائی 2024 میں پاکستان کو نئے پروگرام کی منظوری دی۔ توسیعی فنڈ سہولت کے ذریعے پاکستان کو 37 ماہ میں 7 ارب ڈالر ملیں گے۔ IMF اس سے پہلے ستمبر 2024 میں پاکستان کو 1 ارب ڈالر سے زائد دے چکا۔ جب تک صوبوں میں اتفاق نہیں ہوتا کوئی نئی نہر نہیں بنائی جائے گی، CCI میں فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس، اعلامیہ جاری۔ کینال سے متعلق 7 فروری کا ایکنک کا فیصلہ مشترکہ مفادات کونسل نے مسترد کر دیا۔ پنجاب حکومت کو ارسا کی جانب سے جاری پانی دستیابی کے سرٹیفکیٹ ختم کر دیا گیا۔ اجلاس کے سرکاری منٹس ARY نیوز پر۔ مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں ایکنک سے منظور منصوبہ واپس۔ ایکنک سے منظور ڈیولپمنٹ آف نیشنل اریگیشن نیٹ ورک پر اب کام نہیں ہوگا۔ دریائے سندھ پر نہروں کی تعمیر روکنے اور منصوبہ ختم کرنے سے سمیت مسئلے سے جڑی تمام بڑی خبریں ARY نیوز نے سب سے پہلے نشر کی۔
मुबारकबाद देता हूँ चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, प्राइम मिनिस्टर का शुक्रगुजार। उन्होंने इस मामले को इतना अहम समझा, ये फैसला किया है कि वफाकी हुकूमत कोई भी नई नहर नहीं बनाएगी जब तक बाहमी इत्तेफाक CCI में ना हो जाए। सिंध की आवाम को मुबारकबाद देता हूँ, जब तक बाहमी इत्तेफाक नहीं हो जाता नई नहरें नहीं बनाई जाएगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, दरियाए सिंध पर नहरों के मसले को वज़ीर आज़म ने अहम समझा। शुक्रगुजार हूँ कि अहम मामले को खुश उसलूबी के साथ हल किया जा सका। जो लोग नफरतें फैलाना चाहते थे वो अब नाकाम हो चुके हैं। वज़ीर आला KP अली गंडापुर ने कहा, सिंध के लिए खुशखबरी है, नहरों से मुतालिक मुतालिबा मान लिया गया है। हर सूबे को इसके हिस्से का पानी दिया जाएगा। हम किसी सूबे के हक किसी दूसरे को खाने नहीं देंगे। दरियाए सिंध से नई नहरों के मंसूबे का खात्मा किसी सियासी जमात नहीं, सूबे के अवाम की मुश्तरका कामयाबी है। हुरों के रूहानी पेशवा पीर साहब पगारा कहते हैं, बादशाह अवाम ने सख्त मौसम में भी सूबे भर में हक के लिए एहतजाज किया, जिसके नतीजे में कामयाबी मिली। हमारी सरहदों पर जंग के खतरात मंडला रहे हैं। अब मुजाहिरीन सड़कें और रास्ते खाली करके घरों को लौट जाएं। तमाम हाईवेज और रास्ते खुले होने चाहिए। सिक्योरिटी मामलात के हवाले से नक्लो हमल में कोई रुकावट हायल न हो।